अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका? कैसे हैं? अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम अपनी उर्दू की किताब का जो सबक पढ़ रहे हैं वो नज़्म है और उसका नाम है इल्म। सबसे पहले तो इसमें कुछ मुश्किल अल्फाज हैं, वो मैं आपको बताती हूँ। मुश्किल अल्फाज में है सलीका, गुले खुशनुमा, नादान, मान, ढंग। उसके बाद आप आ जाइए राहगुज़ारों, दियारों, जिद्दत, हिद्दत। जी स्टूडेंट्स, आपको सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगी कि इल्म का मायने क्या है। इल्म के मायने हैं जानना। कोई चीज़ आपको मालूम नहीं लेकिन आपने उसके बारे में जान लिया तो इसका मतलब है आपको उसका इल्म हो गया। इल्म के मायने हैं जानना, वाकफियत हासिल करना। ये एक ऐसी खूबी है कि जिसकी वजह से इंसान अशरफुल मखलूक़ात कहलाया। इस इल्म की वजह से ही इंसान को फरिश्तों पर भी बरतरी हासिल हुई। इस इल्म की वजह से ही अल्लाह ताला ने इंसान को दुनिया में अपना नाइब बना के भेजा। अल्लाह ताला ने इंसान को बेहतरीन दिलो दिमाग से नवाजा है। इंसान इन सलाहियतों से काम लेकर फिर बड़े बड़े कारनामे अंजाम देता है। दुनिया में जिस कदर भी तामीर व तरक्की नज़र आती है वो सब इल्म की बदौलत है। तो हमें इल्म से मोहब्बत होनी चाहिए ना। तो फिर हम ये देखते हैं कि अल्लाह ताला ने भी कुरान में बहुत ज़ोर दिया है इल्म की अहमियत पर, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दुआ सिखाई जो हम रोज़ाना स्कूल में पढ़ते थे, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। दुनिया में जो हम रुपया पैसा कमाते हैं वो एक वक्त तक रहता है और फिर ख़त्म हो जाता है, लेकिन इल्म बेटा एक ऐसी दौलत है कि जिसको जितना खर्च किया जाए ना ये उतना ही बढ़ता है। खर्च करने से मुराद क्या है कि अगर आपको कोई बात पता चली, अच्छी बात पता चली, आपने उसे आगे पहुंचाया, फिर वो किसी और ने आगे पहुंचाया, तो ये इस तरह आपकी ये दौलत बढ़ती चली जाती है। तो अब हम यही जानेंगे कि इल्म जो है वो एक नूर है, एक रोशनी है। आपका सबसे पहला जो शेर है वो क्या है? आदमी को इंसान बनाता है इल्म, सलीका जहाँ को सिखाता है इल्म, बारिश दिलों पर जो बरसाता है इल्म, तो गुले खुशनुमा को खिलाता है इल्म। ये जो दो अशार हैं बेटा, इसमें बताया जा रहा है कि इल्म एक नूर है, एक रोशनी है जो आदमी को इंसान बनाता है, उसे इंसानियत सिखाता है। इल्म ही की बदौलत हम गलत और दुरुस्त में फ़र्क कर सकते हैं, खैर और शर में फ़र्क कर सकते हैं। इल्म से काम लेके हम अपने दिल और दिमाग की सलाहियतों को इस्तेमाल कर सकते हैं। इल्म ही की वजह से हमारे रहने और सहने में एक तरतीब पैदा होती है। तो हमें इल्म से मोहब्बत होनी चाहिए। रोशनी इल्म ही से ज़माने में है, हुस्न इसको ज़िंदगी में लाने से है, इल्म से ही इंसान की पहचान है, वगरना तो ये भी एक हैवान है। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि रोशनी जो है वो इल्म से ही है ज़माने के अंदर। इल्म इंसान के अखलाक की तामीर करता है, ये हमारे अंदर अच्छाइयों को पैदा करता है, बुराइयों को मिटाता है।
یہ ہماری اخلاقی کمزوریوں کو دور کرتا ہے، ہمارے اندر اعلیٰ اوصاف پیدا کرتا ہے، کیونکہ اگر ہم علم حاصل نہیں کریں گے تو ہمارے اور جانوروں کے بیچ میں کوئی فرق نہیں رہ جائے گا۔ یہ علم ہی ہے جو انسانوں کو ان کی پہچان کراتا ہے اور حیوانوں سے الگ کرتا ہے۔ نہیں علم جس کو وہ نادان ہے، بھلے اس کو خود پہ بڑا مان ہے۔ سکھایا ہے اس نے جینے کا ڈھنگ، بھرا علم نے پھر کرینے کا رنگ۔ جو شخص علم حاصل نہیں کرتا وہ بیوقوف کہلاتا ہے، بھلے وہ خود کو بڑا ہی عقل مند کیوں نہ سمجھتا ہو۔ لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک شخص جو علم حاصل کرتا ہے اس کی سب عزت کرتے ہیں، اور جس کے پاس علم نہیں ہوتا اس کو کوئی بھی نہیں پوچھتا۔ تو علم ہی کی وجہ سے ہم نے جینے کا طریقہ سیکھا اور ہم نے اپنی زندگی کو کرینہ سکھایا۔ پھر محبت زمانے میں پھولی پھلی، اور کبھی نہ کہیں بے اصولی چلی۔ جب انسان علم حاصل کرتا ہے تو پھر وہ محبت اور خیر بانٹتا ہے، اور پھر جو لوگ علم حاصل کرتے ہیں وہ کہیں بھی کوئی بے اصولی کا کام نہ کرتے ہیں اور نہ کرنے دیتے ہیں۔ اب منزل ہماری ستاروں میں ہے، ان دلکش فلک کے نظاروں میں ہے۔ تو شاعر یہاں پہ کہتا ہے کہ اب ہم علم حاصل کر کے ہماری منزل اب ستاروں کی طرف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو دماغ دیا نا، عقل دی، جس کو کام میں لا کے وہ ستاروں پر، چاند تک بھی پہنچ گیا۔ تو اب شاعر یہی کہتے ہیں کہ ہماری جو منزل ہے اب ستاروں میں ہے۔ راہ چاند کی راہ گزاروں میں ہے، نظر ان سے آگے دیاروں میں ہے۔ علم سے چاند کو کیا مٹھی میں بند، ارادے ہمارے ہیں گٹھی میں بند۔ تو اسٹوڈنٹس، یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ علم ہی کی بدولت انسان سائنسی میدان میں بھی ترقی کر رہا ہے۔ اس نے بڑی بڑی قوتوں کو مسخر کر دیا ہے۔ اب یہ علم ہی کی وجہ سے ہے کہ انسان اونچے اونچے پہاڑوں، بڑے بڑے صحراؤں، بکھرے ہوئے سمندروں اور فضاؤں میں بھی حکمرانی کر رہا ہے۔ یہ علم ہی کی بدولت ہے کہ آج انسان چاند پہ قدم رکھ چکا ہے اور دوسرے سیاروں کو بھی تسخیر کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے۔ علم سے پھر زمانے کو جدت ملی، اپنے جذبے جگانے کو حدت ملی۔ اب علم جو ہے اسی کی وجہ سے انسان نئے سے نئے کارنامے کرنے کی کوشش میں سرگرداں ہے۔ انسان کے اندر جوش اور جذبہ بڑھتا ہے علم حاصل کرنے سے، اور وہ زیادہ سے زیادہ نئے انوکھے کام سر انجام دینے کی کوشش میں مصروف رہتا ہے۔ علم سے ہی تسخیر کائنات ہے، خوبصورت ایک تعبیر حیات ہے۔ تو علم صرف ہمیں نہ صرف یہ کہ یہ کائنات کو تسخیر کروا رہا ہے، ہم کائنات کے چھپے ہوئے رازوں کو جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، بلکہ یہ ایک خوبصورت زندگی کی تعبیر بھی ہے۔ آپ اپنی زندگی کو خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ علم کے ذریعے ہمیں نہ صرف اپنے مستقبل کو سنوارنا ہے، بلکہ اپنے خاندان اور اپنے ملک و قوم کا نام بھی روشن کرنا ہے۔ انسانیت کی خدمت کا حق بھی ادا کرنا ہے۔ ہم نے نہ صرف نئے علوم کو سیکھنا ہے، بلکہ ہم نے دوسروں کی رہنمائی بھی کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے اس مقصد میں کامیاب کرے اور ہمارے اندر زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ امید ہے بچوں آپ کو یہ نظم پسند آئی ہوگی۔ چلیں انشاءاللہ کل پھر ملتے ہیں اس کی مشق کے ساتھ۔ السلام علیکم۔